मैं टिकट देकर फारिग हुआ। गार्ड से कुछ देर बात की और फिर गाड़ी रवाना हो गई। थोड़ी देर बाद स्टेशन वीरान हो चुका था। वहां सिर्फ मैं और प्रीतम था। 40 साला प्रीतम अभी तक गैर शादीशुदा था और अनाथ भी था। मैं वहां से वापस अपने दफ्तर आया और अंदराज करने बैठ गया। थोड़ी देर ही गुजरी थी कि प्रीतम अंदर आया। इसकी आंखों में खासी चमक थी और मुझे कहने लगा कि वो मुझे कोई अहम बात बताने आया है। बाबूजी, उधर एक संदूक पड़ा है। कहा। मैंने दरियाफ्त किया। नल के सामने वाली कुर्सी के नीचे है। इसने मुझे तेजी से उसी अंदाज में बतलाया। कोई सवारी छोड़ गई होगी इससे शायद। आओ इसे देखते हैं। मैं तेजी से खड़ा हुआ और प्रीतम के साथ हो लिया। वाकई वहां दरख्त के नीचे एक संदूक पड़ा हुआ था। संदूक के दोनों जानब बड़े बड़े ताले लटक रहे थे। मैंने इसे कुर्सी के नीचे से खींचा तो मुझे खासा वजनी लगा था कि सामान से कच्चा कच भरा हुआ है। ना जाने किसका था। बहरहाल मैंने फौरन इसे अपने कमरे में मुंतकिल करने का सोचा और प्रीतम से कहा, आओ इसे उठाकर दफ्तर में ले चलते हैं। ठीक है बाबूजी। इसने असबाब में सर हिला दिया और फिर हमने इस संदूक को बड़ी मुश्किल से उठाकर कमरे में मुंतकिल कर दिया। संदूक वाकई बहुत भारी था और मैं इसे मुश्किल उठाकर लाया था। यूं लगता था कि वो संदूक लोहे से भरा हुआ है। दफ्तर में आकर मैंने सबसे पहले इस संदूक को देखा। ना जाने क्यों मेरे दिल में ये मुसलसल ख्याल आ रहा था कि मैं इस संदूक को खोलकर देखूं कि आखिर इसके अंदर क्या चीज है जो इतना भारी है। मगर मैंने इस ख्याल को झटक दिया और कुर्सी पर आराम से बैठ गया और प्रीतम मेरे साथ दूसरी कुर्सी पर बैठ गया। मैंने प्रीतम के चेहरे को देखा तो मुझे ऐसे महसूस हुआ कि जैसे वो मुझसे कोई खास बात करना चाहता है मगर वो नहीं कह पा रहा था। हालांकि वो और मैं एक दूसरे से बिल्कुल फ्री थे मगर शायद वो हौसला नहीं कर पा रहा था। बहरहाल मैंने ये ख्याल किया कि ये शायद मेरी तरह संदूक के बारे में सोच रहा है और शायद ये भी संदूक खोलने का आरज़ूमंद है। मैं ट्रेन पर चढ़ने वाली सवारियों का खाका ज़हन में लाने लगा और सोचने लगा कि ये किसका हो सकता है। मगर काफी देर सोचने के बाद भी मैं किसी भी हतमी नतीजे पर ना जा सका। बहरहाल फिर ये सोचकर मुतमिन हो गया कि जिसका भी होगा वो खुद ही आकर ले जाएगा। मगर 4 दिन गुजर चुके थे, कोई भी ना आया और संदूक उसी तरह मेरे दफ्तर में पड़ा रहा। 5वें दिन मैंने सोच लिया था कि अब इसे कोई लेने नहीं आएगा, लिहाजा इसे अब खोलकर देख लेना चाहिए, शायद कोई मतलब की चीज निकल आए। दरअसल इस संदूक से मैं तो बिल्कुल ला ताल्लुक था मगर प्रीतम अपनी फितरी सोच की वजह से मुझे हर वक्त संदूक के बारे में गुमराह करता रहता और उसी ने मुझे इस बात पर कायल किया था कि मैं इस संदूक को खोलूं और मैं राजी भी हो गया था। मैंने इसे हुक्म दिया कि वो इसे मेरे क्वार्टर तक ले जाए और फिर वही इसे खोलेंगे। थोड़ी देर बाद ट्रेन आने वाली थी। मैंने इसे कहा कि वो इसे ले जाए और मेरे आने का इंतजार करे। प्रीतम के लिए इस संदूक को अकेला ले जाना मुश्किल था मगर मैं जानता था कि इसकी निगाहों में लालच आ चुका था और वो कैसे भी करके ले जाएगा। और हुआ भी यही। इसने अकेले ही इसे कंधों पर उठाया और चलता बना। ट्रेन निकालकर मैंने अपना काम मुकम्मल किया और क्वार्टर की तरफ आ गया जहां वो मेरा मुंतजिर था। मैंने इसकी आंखों में हिरस की चमक वाज़िया तौर पर देखी। इसने ताला तोड़ने का सामान पहले से ही तैयार कर रखा था। मैंने इसे खोलने का कहा तो इसने झट से लोहे की स्लाख ताले में फंसाई और भरपूर जोर लगाकर ताला खोल दिया। मैं इसके करीब आया और मैंने इसे ढक्कन उठाने को कहा। ढक्कन खोलते ही हवा का एक बदबूदार झोंका मेरे और प्रीतम के नाक से टकराया। बदबू इतनी सख्त थी कि मुझे अब काई आ गई। बदबू पूरे कमरे में सरायत कर गई। इतनी अजीब और बदी सी बदबू थी कि मेरा दिमाग चकराकर रह गया। अब काई के मारे मेरा बुरा हाल था मगर प्रीतम ऐसे संदूक के पास बैठा था जैसे वो बदबू ना हो कोई खुशबू हो। बहरहाल जब बदबू बाहर निकली तो मैं दोबारा अंदर आया और फिर मैं संदूक के पास गया। संदूक के ढकने पर अंदर वाली तरफ एक अजीब जुबान में कोई अबारत लिखी हुई थी। प्रीतम ने इस अबारत को देखा तो इसका रंग फीका पड़ने लगा।
اس کے چہرے پر جیسے خوف سا آ گیا تھا۔ میں نے یہ دیکھ کر بڑی لاپرواہی سے پریتم کو مخاطب کیا، پریتم کیا بکواس ہے یہ، چلو جلدی سے بند کرو اس کو۔ نہ جانے کیا بلا اندر مری پڑی تھی جس کی اتنی بدبو آ رہی تھی، اور یہ عبارت بھی جانے کون سی زبان میں لکھی ہوئی ہے، نہ جانے کس نے جادو ٹونا کیا ہے۔ غضب خدا کا، 4 دن سے تم نے مجھے پاگل کیا تھا، مجھے اتنا مجبور کیا تھا اور میرا سر کھایا تھا، بند کرو اسے۔ پریتم نے اسی انداز میں بند کر دیا، مگر وہ گہری سوچ میں غرق تھا۔ نہ جانے کسی خبیث نے ٹونا کیا ہے، جاؤ اس صندوق کو کہیں پھینکاؤ، میں اب 1 منٹ بھی اسے برداشت نہیں کر سکتا، جاؤ جلدی جاؤ۔ پریتم نے بنا کچھ بولے صندوق اٹھایا اور چلتا بنا۔ اس کے جانے کے بعد میں نے تمام کھڑکیاں اور دروازے کھول دیے کہ وہ بدبو اچھی طرح سے کمرے سے باہر نکل جائے۔ جانے کیا بےہودہ بدبو تھی جس نے میرا دماغ بھی مفلوج کر دیا تھا۔ تھوڑی دیر بعد پریتم بھی آ گیا، جس نے بتلایا کہ وہ اس صندوق کو بڑے ڈھابے کے پاس پھینک آیا ہے، اور میں اس منحوس صندوق کو بھول گیا۔ پریتم بھی اپنے کاموں میں مصروف ہو گیا۔ کوئی 1 ماہ بعد کا واقعہ ہے کہ رات کی تاریکی میں کسی نامعلوم بلا نے دھوم شالہ کے برہمچاری پر عجیب سا حملہ کیا کہ اس کے پورے جسم پر سبز دھبے بن گئے اور اس کا سیاہ مادہ بھی سبز رنگ کا تھا۔ میں نے تو خیر اس کی حالت نہیں دیکھی، مگر پریتم کا کہنا تھا کہ اسے کسی اچھا داری ناگن نے کاٹا ہے یا ڈسا ہے اور وہ تڑپ تڑپ کر مر گیا ہے۔ اتنی بھیانک موت پر پورا گاؤں ڈر سا گیا اور علاقے میں خوف و ہرس پھیل گیا۔ مرنے والے کا کریا کرم کر دیا گیا، مگر ہر کوئی اس کی بھیانک موت پر اداس بھی تھا اور خوف زدہ بھی تھا۔ 4 دن بعد اسی طرح کا ایک اور واقعہ پیش آ گیا۔ علاقے کا مانا ہوا پہلوان مانو سنگھ جنگل کے قریب اوندے منہ مرا ہوا ملا۔ اس کے بھی پورے جسم کا وہی حال تھا جو اس برہمچاری کا ہوا تھا۔ اس کے بھی جسم پر بڑے بڑے نیلے سبز رنگ کے چھالے بنے ہوئے تھے۔ علاقے میں شدید خوف و ہرس پھیل گیا۔ ہر ایک کے منہ پر اس سبز دھبوں والی موت کا تذکرہ تھا۔ لوگوں نے اس سبز موت کے ڈر سے گھروں سے باہر نکلنا بند کر دیا اور اندر قید ہو کر رہ گئے۔ چوتھے دن ایک نوجوان جو قریبی علاقے سے یہاں پڑھنے آیا تھا، وہ بھی اس سبز موت کی نظر ہو گیا۔ وہ ایک مکان میں اکیلا رہتا تھا اور اس کے مرنے کے بعد بھی اس کے جسم پر ویسے ہی سبز رنگ کے چھالے اور دھبے تھے۔ ان تمام اموات میں ایک بات مشترکہ تھی کہ مرنے والے تمام لوگ اکیلے ہی رہتے تھے، اور جب ان کو جلایا جاتا تو ان کے جسم سے ایسی ناگوار بدبو اٹھتی کہ وہاں کھڑے رہنا کافی مشکل ہو جاتا تھا، مگر لوگ پھر بھی وہاں کھڑے رہتے کیونکہ رسم تو بہرحال پوری کرنا ہوتی ہے۔ میں بھی کیونکہ اکیلا ہی رہتا تھا، اسی لیے میرے پاس اسٹیشن کے لوگ آئے اور حکم دیا کہ میں کسی آدمی کو اپنے ہاں ٹھہرا دوں۔ سچی بات تو یہ تھی کہ میں بھی ان واقعات سے اتنا خوف زدہ تھا کہ میں نے پریتم کو مستقل اپنے ہاں ٹھہرا دیا، لیکن مجھ سمیت تمام لوگوں کا سکون برباد ہو کر رہ گیا تھا اور ایک عجیب سا خوف سرایت کر گیا تھا۔ دن میں گاڑی کے گزرنے کے بعد چند سواریاں گیٹ پر اس انتظار میں تھی کہ میں جلدی سے ان کے ٹکٹ دے کر ان کو روانہ کروں، مگر میں بڑے کیکر کے نیچے بیٹھی ہوئی ایک عورت کو دیکھ رہا تھا جو بجائے گیٹ کے ساتھ بیٹھنے کے اس طرف بیٹھی ہوئی تھی۔ رات کے وقت ایک عورت کا وہاں بیٹھنا خلاف توقع تھا۔ ایک سواری کے بار بار اصرار پر میں نے اس کا خیال ترک کر کے ٹکٹیں دینے لگا۔ تمام ٹکٹیں دیکھنے کے بعد جب سب لوگ چلے گئے اور میں اور پریتم اکیلے رہ گئے تو میں نے اسی نامعلوم عورت کی طرف نگاہ دوڑائی اور وہ مجھے اسی طرح درخت کے نیچے بیٹھی دکھائی دی۔